अगले कॉलर है हमारे साथ, नंबर है 0519210809। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। तनकीद बराए तनकीद मैं हरगिज़ नहीं करूंगी, क्योंकि अगर कोई मेरे मुल्क के लोगों के लिए अच्छा सोचता है, अच्छा करता है, तो मैं उसको अप्रिशिएट करूंगी, क्योंकि मैं भी आवाम में से ही हूँ। जी जी। लेकिन बात यह है कि जो बातें आप देख रहे हैं, जो यानी हर वो काम कर रहे हैं जो पहले दूसरों पे तनकीद करते थे, यानी फिर आप में और दूसरी हुकूमतों में क्या फ़र्क है? IMF से कर्जा नहीं लूंगा, IMF के पास जा रहे हैं, दूसरों के सामने हाथ नहीं फैलाऊंगा, कर्जे पे कर्जे आ रहे हैं। अभी फेडरल हुकूमत ने 2 ट्रिलियन से ज्यादा कर्जे लिए, यानी 2000 अरब रुपए का मकरूज कर दिया पाकिस्तानी कौम को। रोजाना 14 अरब रुपए कर्जा लिया जा रहा है। तो इसका मतलब तो ये हुआ कि पाकिस्तानी कौम आपके ऊपर एतमाद नहीं करती, इसलिए आप कर्जे ले रहे हैं, क्योंकि आप धांधली के जरिए से आप इक़्तिदार में आए, आपने बड़ा पैसा इस्तेमाल किया, पैसों का बेतहाशा इस्तेमाल करके आप धांधली से जीत गए। लेकिन अब आप पाकिस्तानी अवाम आपके ऊपर एतमाद नहीं करती। पाकिस्तानी कौम को ऐसा लीडर नहीं चाहिए जो 300 कनाल के महल में रहता हो, हेलीकॉप्टरों में उड़ने का शौकीन हो, जो जाती दोस्तों को वजीर मुशीर लगाता हो गरीब भूखे पाकिस्तानियों के पैसों के ऊपर। और आपको पता है कि IMF की वजह से बिजली और गैस की जो कीमतें हैं, बिजली हर वक्त 2 रुपए 4 रुपए इजाफा कर दिया जाता है। ये बिल अवाम कहाँ से देंगे? और चीजें महंगाई तो मैं कहूंगी कि हाइपर इन्फ्लेशन है, और जिस तरीके से स्टेट बैंक ने 10% इजाफा किया इंटरेस्ट रेट में, उससे तो छोटे बिजनेसेस को कर्जा लेने में बहुत मुश्किलात हो जाएंगी। तो ये आप मुल्क को किस तरफ लेकर जा रहे हैं? और एक और क्वेश्चन मेरा ये है, कर्जों की वजह से, कर्जे तो आपने माशाल्लाह रिकॉर्ड तोड़ दिए हैं कर्जों के, बाकी हुकूमतें और आपने उनका भी रिकॉर्ड तोड़ दिया है। सऊदी अरब जो है उसने 6 अरब डॉलर्स मौजूदा हुकूमत को, 3 अरब डॉलर्स UAE की तरफ से आए, चाइना की तरफ से भी अरबों डॉलर्स आए। तो मेरा सवाल यह है कि पैसे कहाँ चले गए, किसकी जेबों में चले गए? क्योंकि अगर ये पैसे पाकिस्तानी खजाने में आए होते और ये सही जगह पे लगे होते, तो इससे डॉलर रेट, एक्सचेंज रेट में बहुत फर्क आ चुका होता, महंगाई बहुत नीचे आ चुकी होती। देखें, ये सबसे तकलीफ दह चीज़ है महंगाई, और मुझे इस चीज़ का पूरा एहसास है कि इस वक्त हमारे लोगों के ऊपर एक मुश्किल वक्त आया हुआ है महंगाई की वजह से। लेकिन ये भी ज़रूरी है आप सबका कि समझना कि ये महंगाई होती क्यों है। मैं अगर हर हफ्ते मीटिंग लेता हूँ महंगाई की, एक चीज़ देखता हूँ कि कौन सी चीज़ की कीमत क्यों चढ़ रही है, तो ये सोचें कि अगर मुझे इतनी ये इसके यानी मेरे जहन पे ये इतना पड़ा हुआ है, तो ये क्यों नहीं, ये महंगाई है क्या, होती क्यों है? तो ये मैं ज़रा चाहता हूँ कि आज आप सब समझ लें। देखें, महंगाई की सबसे बड़ी वजह क्या होती है? उसकी सबसे बड़ी वजह ये होती है कि जब हमारा रुपया गिरता है। और रुपया क्यों गिरता है ये भी पहले आप समझ लें। रुपया इसलिए गिरता है कि जब आप मुल्क में जो डॉलर्स आ रहे हैं वो कम है और मुल्क से डॉलर बाहर ज़्यादा है, जो जा रहे हैं वो ज़्यादा है। ये क्यों मनी लॉन्ड्रिंग इतनी बुरी, ये इतना बड़ा हमारे लिए अज़ाब बना हुआ है? एक अंदाजे के मुताबिक, और मेरे ख्याल में इससे ज़्यादा पैसा बाहर जाता है, जो अमेरिका का जो स्टेट डिपार्टमेंट है उसने एक पेपर छापा था गालिबन कोई 8-9 साल पहले कि 10 अरब डॉलर हर साल पाकिस्तान से बाहर जाता है मनी लॉन्ड्रिंग होके, यानी चोरी होके ना, इस चोरी का पैसा 10 अरब डॉलर बाहर जाता है। फिर अगर हमारी इंपोर्ट्स और एक्सपोर्ट्स, मसलन जो चीज़ें हम दुनिया को एक्सपोर्ट कर रहे हैं वो कम है और इंपोर्ट ज़्यादा है, तो जाहिर है कि वो जब डॉलर कम होंगे डॉलर ऊपर चला जाएगा, रुपया नीचे आ जाएगा। तो पहले ये समझ जाएं कि रुपया गिरता क्यों है। जब हमें हुकूमत मिली तो जो इस मुल्क के अंदर इंपोर्ट्स थी, जो डॉलर मुल्क से बाहर जा रहे थे, वो 60 अरब डॉलर थे, और एक्सपोर्ट्स जिससे मुल्क में डॉलर आने थे वो 20 अरब डॉलर थी। पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा ये खसारा था जिसको ट्रेड गैप कहते हैं। और जो करंट अकाउंट डेफिसिट था, यानी कि जो टोटल डॉलर मुल्क से बाहर जाते हैं और अंदर आते हैं, यानी जो हम रेमिटेंसेस भी शामिल कर लें, तो वो 20 अरब डॉलर था, जो सबसे ज़्यादा पाकिस्तान की तारीख का खसारा था। इससे क्या हुआ, जैसे ही हमारी हुकूमत आई प्रेशर पड़ गया रुपए पे, और पिछली हुकूमत ने अरबों डॉलर खर्च किया था रुपए को ऊपर रखने के लिए। वो क्या करते हैं, जब रुपए पे प्रेशर पड़ता है तो अब डॉलर फेंकने शुरू हो जाते हैं मार्केट में।
تو ہمارے پاس ڈالر ہی نہیں تھے مارکیٹ میں پھینکنے کے لیے، کیونکہ ہمارے پاس ریزروز ہی نہیں تھے. ہم بلکہ جو ہمیں قسطیں دینی تھی باہر وہ بھی نہیں ہم دے پا رہے تھے، تو لہٰذا روپے نے گرنا تھا. تو میں صرف آپ کو اب یہ سمجھانا چاہتا ہوں پہلے تو کہ روپیہ کتنا گرا. ہمارے دور پہ روپیہ گرا 24.1%. اور ہمارے دور میں کہہ رہا ہوں 18-19 میں، 2018 اور 19 میں جو روپیہ گرا ہمارے دور میں گرا 24.1%. اب یہ کیوں، اب جب یہ روپیہ گرتا ہے تو کیا ہوتا ہے پہلے یہ سمجھیں. سب سے پہلے تیل مہنگا ہو جاتا ہے. تیل مطلب پٹرول اور ڈیزل مہنگا، اس کا مطلب ٹرانسپورٹ مہنگی. اس کے بعد بجلی مہنگی، کیونکہ آدھی بجلی بنتی ہے تیل سے، اور پھر جو باقی بجلی کے کانٹریکٹ سائن کیے ہوئے ہیں وہ سارے ڈالرز میں کیے ہوئے ہیں. تو جیسے ہی روپیہ گرا جو ڈالر کی چیزیں ساری مہنگی ہو گئی. پھر جو ہم چیزیں امپورٹ کرتے ہیں، سب سے پہلے گھی، تقریباً سارا گھی ہم امپورٹ کرتے ہیں باہر سے، وہ مہنگا. چائے مہنگی، چائے باہر سے امپورٹ کرتے ہیں. پھر دالیں مہنگی، جو عام آدمی بیچارہ کھاتا ہے، تقریباً 70% دالیں باہر سے ہم امپورٹ کرتے ہیں، وہ مہنگی ہو گئی. تو جب بجلی مہنگی ہوئی مزید اور چیزیں مہنگی ہو گئی. پھر گیس، اب آدھی گیس ہماری جو ہم پاکستان میں گیس نکلتی ہے وہ کم ہوتی جا رہی ہے. جو باہر سے ہم گیس لیتے ہیں وہ مہنگی ہے، تو جب وہ گیس بھی مہنگی ہو گئی. تو ساری چیزیں مہنگی ہو جاتی ہیں جب آپ کا روپیہ گرتا ہے. اس لیے ہماری گورنمنٹ پوری کوشش کر رہی ہے پاکستان میں ایکسپورٹ بڑھانے کی، اور مجھے بڑی خوشی ہے کہ پچھلے مہینے ریکارڈ ایکسپورٹس بڑھی ہیں ہماری. ہمارا خسارہ ختم کر دیا ہم نے، کیونکہ ہم نے ایکسپورٹس بھی بڑھائی ہیں اور ہماری ریمیٹنسز بھی بڑھی ہیں، اور ہمارا ملک صحیح راستے پہ لگ گیا ہے. تو اور اگلی چیز جو ہم نے کرنی ہے انویسٹمنٹ ملک میں لے کے آنی ہے، وہ تیسری چیز ہے. تو جیسے جیسے ہم اب قدم اٹھا رہے ہیں، ڈالرز ہمارے ملک میں زیادہ آئیں گے، ہمارا روپیہ سٹرونگ ہو جائے گا. جب روپیہ ٹھیک ہوگا تو یہ آپ کا سب سے بڑا مہنگائی کا مسئلہ تب ختم ہوگا. دو اور چیزیں ہمیں مسئلے ہوئے. ایک، 2 سال ہماری گندم کی کراپ کم ہو گئی. گندم کم ہوئی پاکستان میں. کیوں ہوئی؟ یہ موسم کی تبدیلی کی وجہ سے بارشیں اس ٹائم پہ ہو گئیں جب گندم کو ہم نے کٹائی کا ٹائم تھا. 2 سال مسلسل ہماری گندم کم ہوئی، وہ باہر سے منگوانی پڑی. جب وہ تو جس طرح روپیہ گرا تو وہ بھی مہنگی. پھر چینی، وہ ہماری کم ہو گئی. تو چینی بھی جب باہر سے آئی، اور کیونکہ جو میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ ڈالر کے اوپر پریشر تھا، حالانکہ چینی اتنی مہنگی نہیں ہوئی باہر سے، لیکن گندم ہمیں گورنمنٹ کو بہت بڑا قیمت ادا کرنی پڑی. تو کہنے کا آخر میں مقصد یہ ہے، مجھے پورا احساس ہے، سارا وقت میں مانیٹر کر رہا ہوں، پوری کوشش کر رہے ہیں کہ ہم مہنگائی کو روکیں. اور اللہ کا شکر ہے اس وقت مہنگائی جب ہم آئے تھے گورنمنٹ میں، اس سے پہلی دفعہ اس سے کم مہنگائی ہے اس مہینے. تو تھوڑا آپ کو صبر کرنا پڑے گا. ایک برے معاشی حالات میں، ایک مقروض ملک میں جس نے قرضے لیے ہوئے تھے، آہستہ آہستہ جیسی ہماری معیشت ٹھیک ہوگی انشاءاللہ اس کے اوپر مکمل قابو پا